बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, अब मक्का के मशहूर मुसलमानों में से सिर्फ हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ही बाकी रह गए थे और बहुत थोड़ी सी तादाद बाकी मुसलमानों की थी। तब कुरैश ने सोचा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करके इस्लाम को मिटा देने का इससे बेहतर दूसरा कोई मौका नहीं आएगा। चुनांचे कुरैश के तमाम सरदार कुसै बिन किलाब के कायम के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल से मुतल्लिक मुशरिक की साजिश मजलिस कायम थी। इस मजलिस से उतबा, शौबा, सुफियान, तोयमा बिन आदि, उबैर बिन मुतम, हारिस बिन आमिर, नज़र बिन हारिस, अबू जहल, मुनब्बा बिन हजाज शरीक थे। मशवरा शुरू होने वाला ही था कि एक शैतान शेख नजदी दारुनदवा के दरवाजे पर आ मौजूद हुआ और मजलिस में शिरकत की ख्वाहिश की। मक्का के कुरैश ने अपने ख्याल पाकर खुशी से इजाज़त दे दी और अब मशवरा शुरू हुआ। मुखालिफ की राय देने वालों ने अलग अलग राय दी, लेकिन शेख नजदी ने हर एक राय को गलत करार दिया। आखिर में एक आदमी ने कहा, तमाम कबीलों में से एक एक जवान लीजिए और उनसे कहिए कि वे एक ही वक्त में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वे हमला करके कत्ल कर दे। इससे काम भी बन जाएगा और बनु अब्द मुनाफ किसी से बदला लेने की ज़रूरत भी न कर सकेंगे और सिर्फ सुबह पर मामला तय हो जाएगा। शेख नजदी ने इस राय को बहुत सराहा और सही राय तय पा गई। इधर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की वहय के जरिए जाते अक़दस के सामने इस पूरी दास्तान को कह सुनाया और अर्ज़ किया कि खुदा की मर्ज़ी यह है कि आप आज रात अपने बिस्तर पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को सुलाकर खुद मदीना को हिजरत कर जाइए। चुनांचे अल्लाह की वहय के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौजवानों के घेरे के बावजूद सूरह यासीन की कुछ आयतें पढ़ते हुए और सहतिल वज़ू फरमाकर मुट्ठी भर खाक उनके सरों पर डालते हुए साफ बचकर निकल गए और हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के मकान पर जाकर और वही इलाही की खुशखबरी सुनाकर उनको साथ लिए मदीना को रवाना। और हिजरत का वाक़िया रबी अव्वल 13 नबी 2 सांबा के दिन पेश आया।
یہ واقعہ اپنے خصوصی حالات کو معجزانہ اثرات کے ساتھ بہت مشہور اور صحیح حدیث اور روایت میں ذکر کیا۔ اور صدیق اکبر کی سفر ہجرت میں ساتھ دینے کی عظمت و جلالت کے لیے رہتی دنیا تک قرآن اس طرح کہتا ہے دوسرا دو کا، جبکہ وہ دونوں غار میں تھے، اپنے رفیق حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہہ رہے تھے، ابو بکر غم نہ کھاؤ، بے شک خدا ہمارے ساتھ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اتفاق نہیں فرمایا، یہ اس لیے کہ خوف، بھے اور غم کے معنی ایک فرق یہ بھی ہے۔ عام طور پر خوف اپنے نقصان کے سلسلے میں ہوا کرتا ہے۔ اسے یہ معلوم ہوا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی جان اور اپنی ذات کا خوف نہیں تھا، بلکہ ذات اقدس گرفتاری اور مشرکوں کے ہاتھوں میں ظلم پہنچنے کا غم ان پر سوار تھا۔ پس حضور ابو بکر صدیق کی اس حالت کا اندازہ لگایا تو لخف کی جگہ ذہنجن ارشاد فرمایا، اور ساتھ ہی دنیا اپنے بغض دشمنی سے جو چاہے کہے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا سچا ساتھ کے لیے قرآن کے جملہ واقع بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے حقیقت کو ساری کائنات بھی مل کر مٹانا چاہے تو مٹا نہیں سکتی۔ ظالم کے فضل ہے، جسے چاہے دے، اللہ بڑے فضل والا ہے۔ معراج کے واقعے میں گزر چکا ہے کہ حقیقتیں اسرا حمید تھی۔ ہجرت کے شاندار واقعے کی یعنی واقعے اسرا کی عجیب باتیں اس بات کی تعمیر تھی کہ اب باقی تبلیغی زندگی کا دور ایک دوسرا روح اختیار کرنے والا ہے، جو کامرانیوں اور کامیابیوں سے بھرپور ہے۔ اسی لیے بہت ضروری ہے کہ پہلے آپ کو قبلتین دونوں قبلے کعبہ و بیت القدس کے شخصیوں کو بتایا تاکہ زندگی جب مدنی زندگی میں بدلے تو اس سے پہلے نبوت و رسالت کے کمالت اپنی انتہائی کو پہنچ چکے ہوں اور آپ کا ہدایت کا منصب اس بلند
مقام تک جا پہنچا ہو جہاں خدا کی سب سے بلند مخلوق کا بھی گزر نہ ہوا ہو، تاکہ آپ اسلام دین کے شرف کو حاصل کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پلیز چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ پلیز، اللہ حافظ۔